अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। और जी आज का व्लॉग जो है काफ़ी दिनों के बाद आ रहा है, तो प्लीज़ आप मेरा वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर अच्छी लगी तो लोग लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अच्छा, काफ़ी दिन इसी वजह से हो गए कि हम लोग अम्मी के घर गए हुए थे, तो वहाँ बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला कि मैं कोई भी वीडियो एडिट कर सकूं। और वहाँ पे मेरे पास नेट भी नहीं था, तो जिसकी वजह से बस मैंने कहा चले अम्मी के घर काफ़ी 2-3 साल के बाद आई हूँ, तो उनके साथ मैं थोड़ा टाइम स्पेंड कर लूँ। तो वैसे आप लोगों को मैंने बहुत ज़्यादा मिस किया था कि आप लोगों ने काफ़ी मैसेजेस भी किए, तो उनका रिप्लाई भी मैं नहीं कर सकी, तो उसके लिए भी मैं आप लोगों को सॉरी करती हूँ। तो अभी मैं आई थी ना 5-6 दिन के बाद हम लोग घर आए, तो घर की हालत काफ़ी धूल मिट्टी काफ़ी ज़्यादा हुई थी। तो सबसे पहले मैंने कहा कि चले घर को थोड़ा सीधा कर लेती हूँ। वैसे तो मैं जब गई थी तो सफाई करके गई थी, सारा घर मेरा साफ़ सुथरा था, लेकिन वापस आई हूँ तो धूल मिट्टी थोड़ी आई हुई थी। तो मैंने कहा चले इसको मैं सारे को ना अच्छे से क्लीन करती हूँ। क्लीन करके तो फिर थोड़ा सुकून मिलता है जब क्लीनिंग हो जाए ना, तो उसके बाद खाना वाना बनाना होता है। और वैसे भी अभी यहाँ पे सर्दी शुरू हो चुकी है बारिश होने के बाद ना सर्दी हो गई है। तो वहाँ पे अच्छा ऐसे हुआ कि मैं वहाँ पे ना मैंने कहा वहाँ पे सर्दी होगी यहाँ, क्योंकि यहाँ सर्दी थोड़ी थोड़ी चल रही थी, तो हम लोग वहाँ गए। तो वहाँ देखा तो बिल्कुल लॉन के कपड़े, और गर्मी थी, इतना ज़्यादा सर्दी बिल्कुल आई हुई नहीं थी। तो इतना ज़्यादा फिर लग रहा था कि बस हम लोग ने ही थोड़े मोटे कपड़े पहने, तो अच्छे बिल्कुल नहीं लग रहे थे। मैंने कहा इधर आके तो ऐसे ही लग रहा है कि बस हम लोगों के घर में ही सर्दी है और कहीं सर्दी है ही कोई नहीं। तो जब हम लोग वापस आने वाले थे ना, तो वहाँ पे बारिश होगी। मैंने कहा चले अभी बारिश होगी ना, तो अम्मी इधर भी सर्दी आ जाएगी, थोड़ा ख्याल रखना। अपनी अम्मी को मैंने यही बोला कि थोड़ा ख्याल रखना, क्योंकि माशाल्लाह उनकी काफ़ी एज है। तो एज के हिसाब से फिर मैंने उनको काफ़ी ज़्यादा कहा कि अपना कपड़े शपड़े ठीक पहन के रखना, और थोड़ा गर्म शॉल ओढ़ के रखना। तो बेटियां जब बेटियां इस काबिल हो जाएं तो वो माओं को समझाती हैं। तो पहले माएँ होती हैं कि बेटियों को एक एक बात समझाती हैं। जब माओं की एज हो जाती है ना, तो फिर बेटियों का कनेक्शन ऐसा होता है कि वो हर तरह से ख्याल रखने की कोशिश करती हैं। बेटियां तो बेटियां ही होती हैं, माएँ होती हैं, तो बेटियां भी वही बहुत ज़्यादा फिर ख्याल रखती हैं। उनका भी दिल करता है कि हर चीज़ का उनके जो दुख सुख होते हैं ना, उनमें वो शामिल होती हैं। वो केयर ज़्यादा कर रही होती है। मेरा ख्याल है कि आजकल के बेटों से ज़्यादा बेटियां करती हैं। बेटे भी करते हैं, नो डाउट कि बेटे नहीं करते, बेटे भी करते हैं, लेकिन बेटियां जो होती हैं ना, वो ज़्यादा कुछ फ़िक्रमंद हो जाती हैं, क्योंकि वो उनके घर में नहीं रह रही होती, तो बेटे साथ रह रहे होते हैं। तो इसी वजह से थोड़ा सा वो हो जाता है। अच्छा, मैं सोच रही थी पता नहीं मेरी सोच कैसी है कैसी नहीं है। आप लोगों के साथ जो भी मेरी बात दिल में हो ना, ज़हन में हो, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। तो अभी जैसे हालात लोगों के चल रहे हैं ना, मैं तो ऐसे कहती हूँ कि जो बेटियां हैं अपने घरों में रहें, तो बेटों की शादियां करके बाहर भेज देना चाहिए जैसे ससुराल में बेटियां आती, क्योंकि जो दामाद होता है ना, वो फिर भी काफ़ी ज़्यादा केयर कर रहा होता है। जो हमारे वालिदैन होते हैं ज़्यादा कर रहे होते हैं, तो वो जो बेटे होते हैं ना, वो फिर अपने ससुराल वालों की कर रहे होते हैं। तो वैसे थोड़ा उलट वैसे आप लोग समझेंगे कि पता नहीं कैसी बातें कर रही हैं, लेकिन अगर आप सोचोगे ना, इस बात पे गौर करोगे, तो मेरा ख्याल है कुछ ना कुछ ये है लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है ना। ऐसे जो माएँ हैं, मैं भी माँ हूँ, अपने बेटे को कोई थोड़ी कहूँगी कि जी दूसरे के घर में जाके रहो, ऐसे नहीं मैं कहूँगी। लेकिन वैसे ही ना एक चीज़ मेरे ज़हन में आ रही थी, तो मैंने कहा आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। क्या ये सोच कैसी है कैसी नहीं, इस पे ज़रूर कमेंट करना। अभी कमरे की सफाई सारी हो चुकी थी, और अभी मैं कंबल जो है ना निकाला हुआ था, धोया हुआ तो काफ़ी अरसा हो गया, धो लिया था, तो उसके बाद निकाला, तो फिर मैं उसको भी फोल्ड करके सुबह उठती हूँ ना, तो उठते ही सबसे पहले तो कमरे की सफाई वगैरह कर लेती हूँ। लेकिन कल आए थे हम लोग,
تو پھر آج میں نے کہا چلے ویڈیو بھی بنا لیتی ہوں، کافی دن ہو گئے آپ لوگ بھی میری ویڈیو کو مس کر رہے ہوں گے، ہاں تو اسی وجہ سے پھر میں نے کہا چلے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں۔ اچھا وہاں ایک ایمرجنسی بھی ہو گئی تھی، اسی وجہ سے بھی ویڈیو بنائی بھی نہیں تھی، اور پھر ایڈٹ بھی نہیں کر پائی، اتنے زیادہ لوگ تھے، مہمان تھے، پھر بالکل بھی ٹائم مل ہی نہیں رہا تھا۔ میں نے کہا چلے امی کے ساتھ تھوڑا ٹائم سپینڈ کر لیتی ہوں، کہ پھر جب چلی جاؤں گی گھر چلی جاؤں گی تو یہ کام تو ہوتے رہیں گے، لیکن یہاں پہ جو جتنا بھی وقت میں اپنی امی ابو کے ساتھ گزار لوں گی وہی میرے لیے ایک یادگار سا ہوگا۔ وقت اپنی بہن کے ساتھ گزارا، میں نے بھائیوں کے ساتھ گزارا، تو اس طرح مجھے کافی زیادہ اچھا لگ رہا تھا کہ میں 2-3 سال کے بعد پھر میں ان کے پاس گئی ہوں نا۔ ابھی کمرے کی ساری چیزیں اٹھا کے تو پھر ساری ڈسٹ جو ہے وہ میں صاف کر رہی ہوں، اور ساری چیزیں ارینج کر کے بھی رکھ رہی ہوں، اور کل سے انشاءاللہ جو ہے نا ویڈیو اچھے سے بنانا شروع کر دوں گی، اور آپ کے پاس آنا شروع ہو جائیں گی کیونکہ اتنے دنوں کے بعد بنا رہی ہوں نا، تو ٹریک پہ آنا بھی تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، جب کافی دنوں کے بعد آپ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں نا تو پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا کون سا کام کروں کون سا نہ کروں، لیکن کام تو سارا دن ختم نہیں ہوتے۔ کپڑے بھی فولڈ کر کے ابھی الماری میں سیٹ کر کے رکھ رہی ہوں۔ میری الماری کافی حد تک میں نے کل سیٹ کر لی تھی، جانے سے پہلے ویسے سیٹ ہی تھی میری، تو ابھی سارا کر لیا، ابھی جھاڑو لگا لوں گی۔ جھاڑو ویسے تو میں جب صبح اٹھتی ہوں نا سب سے پہلے ایک دفعہ سارے گھر کا جھاڑو لگا کے نا جتنا بھی ڈسٹ ہو اور کچرا وغیرہ وہ نکال لیتی ہوں، اس کے بعد پھر جب میں نے پوچھا لگانا ہوتا ہے نا اس وقت جھاڑو لگاتی ہوں، لگا کے اس کے بعد پھر پوچھا لگا لیتی ہوں۔ ابھی جھاڑو لگا رہی تھی نیچے سے، پھر بھی کچرا وغیرہ تھوڑا بہت نکل آتا ہے بیڈ کے نیچے سے۔ اچھا جی، کمپلیٹ میرا کمرہ جو ہے نا وہ اچھے سے صاف ہو گیا، کلین ہو گیا، اور پردے وغیرہ لگانے والے تھے، دھوئے تھے میں نے، وہ اتارے تھے تو ان کو بھی میں نے لگا دیے، اور اچھے سے کلیننگ ہو گئی، وہ ابھی میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں۔ ابھی میں اوپر چلی گئی ہوں تو اوپر پانی 2-3 دن پہلے یہ بارش ہوئی تھی، تو آج پھر میں نے کہا چلے پانی لگا لیتی ہوں۔ ویسے سردی میں اتنی زیادہ ضرورت نہیں محسوس ہوتی، پھر بھی میں جب سوکھے گملے نظر آتے نا مٹی نظر آتی ہے، اور ویسے بھی جو پودے نا ان کے اوپر مٹی اگر آ جائے نا تو پھر ان کو میں تھوڑا پانی پھیر دیتی ہوں، شاور سا ان کو دے دیتی ہوں کہ ان کے اوپر سے مٹی اتر جائے۔ تو تھوڑے گملے بھی سوکھے تھے تو میں نے کہا چلے ان کو پانی لگا ہی لیتی ہوں۔ جانے سے پہلے پانی اصل میں نہیں لگایا تھا، ویسے تو بارش ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی ان کو ضرورت تھی تھوڑا پانی دینے کی، لگانے کی ضرورت تھی، تو میں یہاں پہ پانی لگا رہی ہوں۔ اس کے بعد نیچے کا لاؤنج کا ایریا تھوڑا کلین کرنے والا تھا، وہ کروں گی جا کے۔ چلیں جی، اوپر والا کمپلیٹ ہو گیا اور شام کا ٹائم ہو چکا ہے، ابھی میں پردے آگے کر رہی ہوں، تھوڑا کلیننگ کرنے والی ہے، یہاں کے پہ کلیننگ کروں گی، اور آج کی میری ویڈیو یہیں تک ہے، نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔